बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शाविल फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं, यानी तुम भी। ये इस कॉलम का पहला हिस्सा है जो 9 जनवरी 1999 को शाया हुआ था। आइए सुनते हैं। जूलियस सीजर हज़रत ईसा से कुछ दिनों पहले रोम का शहंशाह था। ब्रूटस उसका एक इंतहाई वफादार और रफीक और उसकी फौज का एक आला ओहदेदार था और उसके दरबार का एक मुमताज़ अमीर था। आखिर सीजर के आफ्ताब इकबाल को गहन लगा और लोगों ने उसके खिलाफ बगावत कर दी और उस पर कातलाना हमला किया। उस वक्त सीजर ने मुड़कर देखा कि उस पर दूसरों के अलावा ब्रूटस भी छुरे से हमले कर रहा था। ये देखकर सीजर ने बड़ी लाचारगी और अफसरदगी के साथ ये कहकर जान दे दी, ब्रूटस तुम भी, ए तू ब्रूटस। शेक्सपियर के ये 3 अल्फाज अब अंग्रेजी जबान का एक मुहावरा बन चुके हैं, जिसे कोई भी शख्स इस वक्त इस्तेमाल कर सकता है जब उसका अपना कोई मोतमिद दोस्त उसे नुकसान पहुंचा दे। 28 दिसंबर की उम्मत में फनकार के जहां में कटती हैं उंगलियां के उन्वान से फायद मोहम्मद खान साहब का कॉलम पढ़ा। चूंकि कॉलम उम्मत में था जिसकी मैं उम्मीद नहीं कर सकता था, लिहाजा मैंने बड़ी लाचारगी और अफसरदगी के साथ ये कहा कि उम्मत तुम भी, ए तू उम्मत। अपने आबाई गांव में अपना प्राइमरी स्कूल देखते हुए, जिसे तक़सीम मुल्क से पहले किसी हिंदू ने बनवाया था, माजी के मुख्तलिफ मनाजिर खान साहब की नज़रों के सामने से झमाकों की शक्ल में यके बाद दीगरे इस तरह आ रहे थे। जहन की स्क्रीन पर दूसरा झमाका हुआ और शाहजहां के दरबार का सबसे बड़ा नक्शा नवीस शिराजी उभर आया। शाहजहां को उसका बनाया हुआ कोई नक्शा, खाका या मॉडल पसंद न आया तो शाही कहर टूटा। शिराजी की बीवी पर भूखे भेड़िए छोड़ दिए गए। शिराजी की ज़ारो कतार रोती हुई आंखों के सामने अपनी बीवी की नोची हुई लाश का अक्स था। उसका वजूद कपकपा रहा था, उसका कलम जिसमें बरपा जल्जलों से लरज रहा था। उसने कागज पर अब जो मॉडल बनाया, आज जमुना के किनारे खड़ा ताजमहल हूबहू उसकी तफसीर है। और फिर आर्ट के मोइज़े को तामीर करने वाली सब उंगलियां काट दी गई। मवादा कोई और मोइज़ा ऐसा न दिखला दे। पनाहे खुदा, ये शाहजहां का तो नहीं बल्कि कदीम यूनान और रोम के बादशाहों का दरबार मालूम होता है, जहां मफरूर गुलामों को भूखे शेरों के सामने डालकर अजियत पसंदी के जज्बे को तस्कीन दी जा रही है और हजारों की तादाद में दरबारी और तमाशाई तालियां बजाकर दाद दे रहे हैं। लेकिन उन दरबारों में भी ये वहशियाना सजाएं उन्हीं गुलामों को दी जाती थीं जो खुद उनके मुल्क के शहरी नहीं होते थे, बल्कि दूसरे मुल्कों से पकड़कर लाकर गुलाम बनाए जाते थे। उनमें जो अपने गुलाम का जुल्म सितम सहने की वजह से फरार होने की कोशिश में पकड़ा जाता था, ये सज़ा दी जाती थी ताकि दूसरे गुलामों को इबरत हो। अगर बेकसूर गुलामों को भी बादशाह इस किस्म की सजाएं देने लगते तो उन्हीं के दूसरे शहरी कम से कम अपने मुआशी नुकसान ही की वजह से उसे बर्दाश्त न कर पाते और जल्द या बदेर बगावत हो जाती। नाउज़ुबिल्लाह, ऐसा मालूम होता है कि ये शाहजहां के दरबार का नहीं बल्कि चंगेज खान के दरबार का नक्शा खींचा गया है, जहां फतूहात हासिल करने के बाद मुख्तलिफ सरदार मैदान जंग में दुश्मन के मकतूल फौजियों के सरों के मीनार बना रहे हैं और फिर मुकाबला ये हो रहा है कि किसका मीनार सबसे ऊंचा है। लेकिन ये बात जहन नशीन रहे कि चंगेज खान भी ये अजियतनाक शौक गनी फौजियों के शहरों पर पूरा करता था। खुद अपने तातारी सिपाही शहरियों को बिला कसूर कत्ल नहीं करता था। अगर वो ऐसा करता तो दूसरे ही दिन उसके फौजियों और शहरियों की जानिब से भयानक किस्म की बगावत का सामना करना पड़ता। अपने ही शहरियों को बेदर्द कत्ल करने का सिर्फ एक वाक़या है जो सिर्फ ईरान की तारीख में ज़हाक के सिलसिले में नजर आता है, जिसके सिपाही उसके इलाज के लिए नौजवान लड़कों को मारकर उसका मगज निकालते थे। लेकिन उसका नतीजा भी ये निकला कि आखिर में कादा नामी एक लोहार की ललकार पर बगावत हो गई और ज़हाक मारा गया। दीदा दानिस्ता बिला कसूर किसी को मार देना तो दूर की बात है, हाँ तारीख में ऐसी मिसालें मिल जाएंगी कि जिनमें हुक्मरानों के हाथों हादसाती तौर पर भी अगर कोई आदमी मर गया तो उसे जवाबदेही करनी पड़ती थी। रियासत की बुनियादी मुख्तलिफ नज़रियात में है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी यही तो है कि जब लोगों की ज़िंदगी दुश्वार हो गई तो सब ने मिलजुल कर एक मुआहदे के तहत रियासत कायम कर ली, जिसके हुक्मरान और अवाम में यह मुआहदा हुआ कि अवाम रियासत की जानिब से आयद करदा फ़राइज़ पूरे करेंगे
اور ان کے بنیادی یہ حقوق ہوں گے کہ حکمران ان کی اور ان کے خاندان کی جان، مال، عزت، آبرو کا محافظ ہوگا۔ کیا یہی وہ حفاظت ہے جو شاہجہاں نے اپنے مہندس اور اس کی بیوی کو فراہم کی تھی؟ کیا دوسرے عمرا نے سب کچھ دیکھ کر بھی اپنے لیے کوئی خطرہ محسوس نہیں کیا تھا؟ ایک بات یہ بھی قابل ذکر ہے کہ جب کوئی حکمران اپنی خواہش نفسانی کے تحت کسی کو بے قصور ماننا چاہتا تھا تو وہ بھی اس کے لیے کوئی نہ کوئی عذر ضرور تلاش کر دیتا تھا، خواہ وہ عذر ایسا ہی ہو جیسا کہ روایتی بھیڑیے نے بکری کے بچے کو مارنے کے لیے وضع کیا تھا۔ غالباً خلفائے بنو عباس میں سے بھی کسی خلیفہ کے ہاتھوں سزا سے بچنے کے لیے ایک خادم نے اسی اصول کا فائدہ اٹھایا تھا۔ خلیفہ اپنے ساتھیوں کو ہمراہ دسترخوان پر بیٹھا ہوا تھا، خادم کھانا پیش کر رہا تھا۔ ایک خادم سالن کا ڈونگا لایا تو اتفاقاً شوربے کے چند قطرے اچھل کر خلیفہ کے کپڑوں پر گر پڑے۔ خلیفہ نے غضبناک نظروں سے خادم کی طرف دیکھا تو اس نے ایک لمحہ سوچے بغیر پورا ڈونگا خلیفہ کے سر کے اوپر الٹ دیا۔ اس وقت جو منظر ہوگا اسے چشم تصور میں آپ خود دیکھ لیجئے۔ جب خادم سے اس گستاخی کی سزا پوچھی گئی تو اس نے کہا، امیر المومنین، مجھے اندیشہ تھا کہ شوربے کے چند قطرے جو مجھ سے اتفاقاً گر گئے تھے، اس کی پاداش میں مجھے سزا ملے گی۔ میں نے سوچا کہ اگر یہ خبر عام ہو گئی تو لوگ کیا کہیں گے کہ امیر المومنین اپنے خادموں کو معمولی حادثاتی غلطیوں پر بھی سزائیں دے دیتے ہیں۔ اسی لیے میں نے دید و دانستہ پورا ڈونگا آپ کے اوپر الٹ دیا۔ اب اگر آپ مجھے قتل بھی کروائیں گے تو اس کا کوئی جواز ضرور ہوگا، آپ بدنام نہیں ہوں گے۔ خلیفہ نے خادم کو معاف کر دیا۔ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ تیموری خاندان نے 200 برس سے زیادہ پورے اقتدار کے ساتھ اور تقریباً 100 سال برائے نام اقتدار کے ساتھ ہندوستان پر حکومت کی۔ اگر اس کے بادشاہ اتنے احمق اور سفاک ہوتے جتنا انہیں خان صاحب نے پیش کیا ہے تو کیا ان کے عمراء اور عوام انہیں 2 دن بھی برداشت کر لیتے؟ احمق میں نے اس لیے کہا کہ جب تاج محل ایک ٹھوس شکل میں سطح زمین پر تعمیر ہو گیا تو پھر ہو بہو ویسا دوسرا تاج محل بنانے کے لیے اسی نقشہ نویس کی کیا ضرورت تھی؟ کوئی بھی اوسط درجے کا مہندس یہ سرقہ کر سکتا تھا۔ شاید وہ اس لیے بھی ایسے نہیں ہو سکتے تھے کہ انہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ضرور معلوم ہوگا کہ کفر کی حکومت تو قائم رہ سکتی ہے لیکن ظلم کی حکومت قائم نہیں رہ سکتی۔ میں نے شاہجہاں کے دربار میں شیرازی نام کے کسی مہندس کا نام نہیں سنا ہے، ممکن ہے کوئی راہرو ہو، لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ تاج محل کے مہندسوں پر انتہائی علمی کام مشہور مورخ اور عالم سید سلمان ندوی مرحوم اور لاہور کے مشہور مصور اور فاضل فنکار عبد الرحمن ادیب عبداللہ چغتائی مرحوم کر چکے ہیں۔ ان سب کے علاوہ اور دوسرے مستند مورخوں کے چھپے ہوئے کام مہندس میں تاج کے علاوہ شاہجہاں کے پورے عہد حکومت کی زندگی پر ملتے ہیں، لیکن اس میں کسی ایسی لغو کہانی کا کوئی نام و نشان نہیں ملتا ہے۔ ممکن ہے فرانسیسی سفیر ٹیونیئر نے اور انگریزی سیاح بورنیر وغیرہ کے ہاں چنڈو خانے کی ایسی کوئی گپ مل جائے جس کی اپنی کوئی حیثیت اتنی تھی، لیکن انہیں شاہجہاں کے دربار کی ڈیوڑی کی باریابی بھی نہ مل سکی تھی۔ تاہم اس سطح کے مورخ یا سیاح نے بھی مہندس کی بیوی کی حیوانی ہلاکت کا ذکر نہیں کیا اور نہ ہی مہندس کی انگلیاں کٹواتے ہیں۔ یہ صحیح ہے کہ اس پائے کے بعد سیاح خود مہندس کے قتل کی افواہ کا ذکر اس سبب سے بیان کرتے ہیں کہ شاہجہاں کو شبہ یہ تھا کہ شاید مہندس ایسا ہی کوئی دوسرا نقشہ بنا دے گا، لیکن وہ عقل مند لوگ یہ کہتے وقت اتنا بھی نہیں سوچتے کہ مہندس کس کے لیے ایسا کرتا۔ کیا اس کے عہد میں بادشاہ وقت اور کوئی دوسرا شخص بھی تاج محل بنوا سکتا تھا؟ کالم آپ نے سنا، یعنی تم بھی، یہ پہلا حصہ تھا جو 9 جنوری 1999 کو شائع ہوا تھا اور اسے تحریر کیا تھا جناب شاہ ملک فاروقی صاحب نے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔